अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। डाटाबेस की लेक्चर सीरीज़ में आज हम जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं वो है फंक्शंस ऑफ डीबीएमएस कि डीबीएमएस के फंक्शंस कौन कौन से हैं। उनमें हम इनको वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले आपके पास है डाटा प्रोसेसिंग। अब आपके पास ऊपर कुछ लिखा है कि आपको अंडरस्टैंड करना चाहिए डाटाबेस और डीबीएमएस का रिलेशन समझना चाहिए, इनका आपस में रिलेशन किस तरह का है। ठीक है, और आपके पास दो इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं मेनली डीबीएमएस के, एक यूजर मैनेजमेंट और एक डाटा मैनेजमेंट। ठीक है, या तो यूजर मैं और आप, ठीक है, जो कि आपके पास जो सबसे एंड यूजर्स होते हैं वो यूजर मैनेजमेंट है या डाटा मैनेजमेंट है। डाटा क्रिएशन हो गई, डाटा स्टोरेज हो गई, डाटा हैंडलिंग हो गई, ये आपके पास डाटा मैनेजमेंट में आ जाता है। तो मेन हमारे पास दो फंक्शंस हैं। ठीक है, अब हम सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट फंक्शन पर, डाटा। ये तो हो गया मेन। ठीक है, अब हम इसको आगे डिवाइड किया है, तो हम बात करते हैं डाटा प्रोसेसिंग। डाटा प्रोसेसिंग से मुराद ये है कि आप डाटा क्रिएट कर रहे हैं, डाटा को स्टोर कर रहे हैं, ये आपके सामने लिखा है, डाटा स्टोर कर रहे हैं, डाटा को अरेंज कर रहे हैं, ठीक है, या आप डाटा की एक्सेस प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपके पास डाटा प्रोसेसिंग में आ जाती हैं। ठीक है, या आप डाटा को स्टोरेज डिवाइसेस पर, डिस्क पर आप स्टोर कर रहे हैं। तो ये सब जो फंक्शंस हैं ये डाटा प्रोसेसिंग है। ठीक है, अब सेकंड पे आ जाते हैं हम, यूजर एक्सेसिबल कैटलॉग। ठीक है, डाटाबेस के अंदर अब आपके सब इंफॉर्मेशन स्टोर होंगी। ठीक है, जिसका आप डाटाबेस बनाते हैं वो वहाँ आप ईच एंड एवरीथिंग स्टोर करते हैं। ठीक है, आपके पास इंफॉर्मेशन स्टोर है। ठीक है, स्कीमा की, यूजर्स की सब इंफॉर्मेशन स्टोर है। तो हमको एक्सेसिबल का मतलब क्या है कि हमको उस कैटलॉग तक, ठीक है, जहाँ पे वो इंफॉर्मेशन स्टोर है, हमें उस कैटलॉग तक हमें एक्सेस होनी चाहिए। ठीक है, तो डाटाबेस शुड हैव एक्सेस टू द कैटलॉग ऑफ द डाटाबेस। कैटलॉग क्या है? कैटलॉग में आपकी सब इंफॉर्मेशन, डाटाबेस से रिलेटेड यूजर्स की सब इंफॉर्मेशन आपकी स्टोर है, तो हमें एक्सेसिबल होना चाहिए। ठीक है, कैटलॉग तक एक्सेस होनी चाहिए। थर्ड फंक्शन पे आ जाते हैं, ट्रांजैक्शन सपोर्ट। ठीक है, ट्रांजैक्शन से मुराद ये है कि डाटा मैनिपुलेशन। ठीक है, मैंने इसका मीनिंग लिखा है कि आप डाटा को हैंडल या कंट्रोल कर रहे हैं एक स्किलफुल मैनर में। और यहाँ पे फिर जो है ना डीबीए का काम भी आ जाता है। ठीक है, और ऊपर भी आपके पास, सॉरी मैं एक बताना भूल गया था, अभी एडमिनिस्ट्रेटिव यूजर्स कौन से हैं? डीबीए, जो डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं। तो जो एक्सेसिबल कैटलॉग है, ठीक है, वो जो एक्सेस करता है वो डीबीए करता है। ठीक है, तो डाटाबेस को एक्सेस होनी चाहिए, मतलब डीबीएमएस हमें एक्सेस अलाउ, डीबीएमएस को हमें एक्सेस अलाउ करनी चाहिए। ठीक है, ये पढ़ लेते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव यूजर्स ऑफ द डेटाबेस शुड हैव एक्सेस टू द कैटलॉग ऑफ द डेटाबेस। ठीक है, हम दोबारा फर्स्ट पे चले गए, हम दोबारा इस पर वापस आते हैं कि ट्रांजैक्शन सपोर्ट के जो डाटा है वो हमारे पास, ठीक है ना, कि आपके पास सब इंफॉर्मेशन जो होती हैं, जो सब ऑपरेशंस होते हैं, उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है? डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, डाटाबेस पे जो भी ऑपरेशंस हो रहे हैं, ठीक है, तो ये सब ऑपरेशंस को भी हैंडल करता है, और साथ में जो डीबीएमएस है वो डाटा को मैनेज भी करता है। मैं बात रिपीट कर रहा हूँ, शायद आप थोड़े कंफ्यूज हो गए होंगे। ट्रांजैक्शन से मुराद ये है कि डाटा को हैंडल करना और डाटा को कंट्रोल करना एक स्किलफुल मैनर में, इट इज कॉल्ड ट्रांजैक्शन। ठीक है, अब डीबीएमएस का काम क्या है? डीबीएमएस आपके सामने डाटाबेस के ऑपरेशंस को परफॉर्म भी करता है, डाटाबेस पर ऑपरेशंस परफॉर्म भी करता है, और डाटा को मैनेज भी करता है। ठीक है, और फिर एक्सेस, जो ऑथराइज्ड एक्सेस है वो भी प्रोवाइड करता है। हम इस पर नेक्स्ट बात करेंगे। अब नेक्स्ट फंक्शन है कंकरेंसी सपोर्ट। ठीक है, अब अगर आपने मेरी डाटाबेस एडवांटेजेस की वीडियो देखी है, मैंने उस पर बात की थी कंकरेंट यूजर या कंकरेंट सपोर्ट। कंकरेंट से मुराद क्या है कि आपके पास जो सिस्टम है, जो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, वो स्लो डाउन नहीं होना चाहिए। ठीक है, मैंने आपके सामने इधर एग्जांपल लिखी है एटीएम्स की।
اب بلین آف یوزرز پورے کنٹری میں ATMs یوز کر رہے ہیں, لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا کہ آپ کے پاس ATM کا سسٹم سلو ڈاؤن ہوا ہو, شاید بہت ریئر کیسز میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو ملٹیپل یوزرز ایک ڈیٹا بیس کو ایکسیس کر رہے ہیں, لیکن وہ سسٹم ہر یوزر کو اسی طرح ایک کوئک رسپانس دے رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کا کنکرنٹ سپورٹ سے مراد یہی ہے کہ آپ کے پاس جب ملٹیپل یوزرز ہوں گے, سیم سیٹ آف ڈیٹا کو ایکسیس کریں گے, تو آپ کے پاس انفارمیشن کریکٹ بھی ہونی چاہیے اور انفارمیشن کوئک ایکسیس بھی ہونی چاہیے. نیکسٹ آپ کے پاس ریکوری سروسز. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ڈیٹا لاس ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, ڈیٹا آپ کے پاس جو ہے آپ کے پاس ڈیٹا کرپٹ ہو جاتا ہے, جو ڈیٹا لاس ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم میں ایک ایبلٹی ہونی چاہیے کہ وہ اس کو ایک میکسیمم سٹیج تک اس کو ریکور کر سکے. ٹھیک ہے, تاکہ ہمارے پاس جو ڈیٹا لاس ہے وہ منیمم ہو. ٹھیک ہے, آف دا ڈیٹا بیس ریمینز منیمم, تاکہ ہمارے پاس جو ڈیٹا لاس ہے وہ منیمم ہو. تو ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کو ریکوری سروسز بھی پرووائڈ کرنی چاہیے, یا اس کی ایبلٹی ہونی چاہیے کہ وہ ڈیٹا کو ریکور کر سکے. نیکسٹ آ جاتا ہے آپ کو اتھورائزیشن سروسز. اتھورائزیشن سے مراد یہ ہے کہ اب ڈفرینٹ یوزرز ہیں. ٹھیک ہے, اب ہر یوزر کو ایک اسپیسیفک ڈیٹا تک ایکسیس ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کا کام ہے کہ اگر ایک یوزر ہے, اس کو ایک ڈیٹا تک ایکسیس نہیں ہے, تو وہ اس کو ریسٹرکٹ کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ ہر یوزر ہر ڈیٹا کو ایکسیس کر سکے. ٹھیک ہے, جو یوزر کے کام کا ڈیٹا ہے, ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کے لیے ضروری ہے کہ وہی ڈیٹا اسی ڈیٹا تک اس یوزر کو ایکسیس ہو. ٹھیک ہے, اب اس کو چیک کرنا چاہیے کہ ایک ڈیٹا کو اگر ایک یوزر چیک کر رہا ہے, کوئی یوزر ایکسیس کر رہا ہے, تو کیا وہ اتھورائزڈ ہے اس ڈیٹا کو ایکسیس کرنے کے لیے یا نہیں. یہ کام ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کرتا ہے. ٹھیک ہے, چیک اینڈ بیلنس. ٹھیک ہے, نیکسٹ فنکشن آپ کے پاس سپورٹ فار ڈیٹا کمیونیکیشن. ڈیٹا کمیونیکیشن مینس آپ کا ایک سینٹرل ڈیٹا بیس ہے. ٹھیک ہے, اور ڈفرینٹ آفیسز ہیں, ورلڈ وائڈ بھی ہیں یا ایک کنٹری میں بھی ڈفرینٹ آفیسز ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ ان سب آفیسز کے درمیان کمیونیکیشن اچھی ہونی چاہیے ڈیٹا کی. ٹھیک ہے, تو یہ ڈیپینڈ کرنا ہوتا ہے ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم پر. ٹھیک ہے, کہ آپ کا ڈیٹا کمیونیکیشن ڈفرینٹ آفیسز میں, ٹھیک ہے, ڈفرینٹ کلائنٹس کے ساتھ یوزرز کے ساتھ جو ڈیٹا کمیونیکیشن ہے وہ اچھی ہونی چاہیے. اور یہ اس کا رسپانسبل کیا ہے, کون ہے, ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے, اور مینز اگر ورلڈ وائڈ کسٹمرز کو ایکسیس کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کے پاس ڈیٹا کمیونیکیشن, تاکہ وہ رپورٹ یا وہ آپ کے پاس جو ڈیٹا ہے وہ پہنچ سکے اس ڈیزائرڈ کسٹمر یا ڈیزائرڈ یوزر تک. تو یہ کام ہے ڈیٹا کمیونیکیشن. نیکسٹ ہے انٹیگریٹی سروسز. انٹیگریٹی سے مراد یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ڈیٹا بیس ہو وہ ایک ریئل ہو, جو آرگنائزیشن کو ریپرزینٹ کرتا ہو, ہمیں فالس یا انکریکٹ فگرز یا فالس انفارمیشن ڈسپلے نہ کرے. ٹھیک ہے, تو یہ اس سے انٹیگریٹی سروسز کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا فالس انفارمیشن یا انکریکٹ فگرز کو وہ ڈسپلے نہ کرے. یہ بھی ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کا ہی رسپانسبلٹی ہے. ٹھیک ہے, اب ہم تو یہ تھا آج کا لیکچر, اور فنکشنز آف DBMS پر ہم نے آج بات کی, اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ ٹاپک پہ ڈیٹا بیس انوائرمنٹ پر بات کریں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو آج کا لیکچر اچھا لگا تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں, نیچے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں. اگر کوئی کوشچن ہے تو وہ بھی آپ مجھے نیچے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ میرے چینل سبسکرائب کریں, تاکہ آپ کو میری آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی, اور وہ ہوگا ہمارے پاس ڈیٹا بیس انوائرمنٹس. تب تک کے لیے اللہ حافظ.